बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 24 अप्रैल बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे कौमी असम्बली में हंगामा, अजलास मुलतवी। अपोजिशन ने सारे मामले को समझा ही नहीं। इसकी डिटेल क्या है उसको भी आज के वीलॉग में जानने की कोशिश करेंगे और इसके अलावा आपको बताऊंगा जहांगीर तरीन ने क्यों शहर इक़्तिदार का रुख कर लिया, आखिर कौन कौन सी मीटिंग्स तय हैं जिसमें उन्होंने जो है वो मुलाकातें करनी हैं, फैसले करने हैं, ये सारे मामलात कहाँ पे तय होने हैं उनको भी डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें। आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। सबसे पहले आप ये जहन में रख लें कि दुनिया के किसी भी मुअज़्ज़ज़ ऐवान में इस तरह नहीं होता जैसे पाकिस्तान में हो रहा है, और ख़ास तौर पर उन मामलात पर, हसास तरीन मामलात पर ऐसी नाज़ेबा हरकतें और ऐसा रवैया इख्तियार किया जाना अपोजिशन की जानिब से इंतहाई अफसोसनाक है। जबकि करारदाद वहाँ पे पेश की गई नामूस रिसाला से रिलेटेड, जहाँ पे फ्रांस के सफ़ीर को मुल्क बदर करने के हवाले से जो लब्बैक तहरीक लब्बैक के साथ जो मुआहदा था हुकूमत का, उसकी तनाजुर में ये करारदाद पेश की गई थी। इसका एक सेशन 2 रोज़ पहले हुआ था और एक सेशन जो है वो कल जुमे के रोज़ हुआ। पहले सेशन में भी अपोजिशन ने इंतहाई जो है वो नॉन सीरियस रवैया इख्तियार किया। शाहिद खाकान अब्बासी ने स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर के साथ मुँहमारी भी की। चीज़ों को जो है वो इंतहाई उसने जो है वो स्पीकर कौमी असम्बली को ये भी कहा कि आप जो है वो हमें ऐसे ना करें, और उनकी मुँहमारी ऐसे हुई कि उन्होंने जो है वो वहाँ पे ये भी कहा कि मुझे स्पीकर कौमी असम्बली को जो है वो जूता मार देना चाहिए था। आप यहाँ पे देख लें कि स्पीकर का ओहदा, स्पीकर का जो डेजिग्नेशन है वो इस लेवल पे है कि अगर आपके मुल्क का सदर नहीं मौजूद होता मुल्क में, तो उस वक्त जो सुपरवाइजरी रोल है, जो सेकंड रोल है, वो स्पीकर कौमी असम्बली का होता है। तो स्पीकर कौमी असम्बली एक इंतहाई जो है वो मुअज़्ज़ज़ ओहदा है। उस हवाले से उसकी तौहीन किया जाना, उसको जो है वो बुरा भला कहा जाना, ये किसी तौर पर अफोर्डेबल नहीं है। ये किसी तौर पर जो है वो ये नॉन सीरियस रवैया है और इसको जो है वो देखा जाना बहुत ज़रूरी है। इसके साथ साथ आप एक ये चीज़ जहन में रख लें कि अपोजिशन की जानिब से बाकी लोगों ने भी जो है वो नॉन सीरियस रवैया, आप पीपल्स पार्टी को देख लें, उन्होंने पहले सेशन में हिस्सा भी नहीं लिया, दूसरे सेशन में भी उन्होंने हिस्सा ना लिया, और कल भी ये मामला चलता रहा और आखिरकार ये इजलास जो है वो हंगामे की नज़र हो गया। इस इजलास को मुलतवी कर दिया गया। फवाद चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। फवाद चौधरी साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि अब जो है वो हम करारदाद हमने जो लानी थी हम ला चुके। अब अपोजिशन का काम है, नून लीग का काम है, पीपल्स पार्टी का काम है कि वो सेशन को कॉल करके अपनी करारदाद जो है वो लेकर आए। अब आप देख लें, जब दुनिया के 57 ममालिक भी आपकी तरफ देख रहे हों, दुनिया के बाकी ममालिक भी आपकी तरफ देख रहे हों कि आपके ऐवान में एक इंतहाई इंटरनेशनल लेवल की करारदाद रेजोल्यूशन पेश की गई और उस पर आपने बहस करनी थी, इन नुमाइंदों ने, और यहाँ पे मसला ये है कि इन नुमाइंदों की जानिब से ऐसा रवैया पेश किया जाना, ऐसा रवैया सामने आना, ये इंतहाई अफसोसनाक अमर है और इसको जो है वो तर्क कर देना बहुत ही ज़रूरी है। अब अगरचे इन मामलात में आपने इस रवैये को बरकरार रखा तो ये ना सिर्फ ये अपोजिशन का इजलास चल सकेगा, बल्कि आपको जो है वो ये करारदाद भी आपका टाइम जो है वो ले जाएगी और हासिल भी कुछ नहीं होगा इससे। ये सारे मामलात जो है वो एक तरफ ये शो करते हैं कि कैसे जो है वो चीज़ों को हुकूमत लेके जाना चाहती है, वहीं पर अपोजिशन का एक इंतहाई नेगेटिव रोल सामने आता है और अपोजिशन किसी तौर पर टॉलरेट नहीं करती हुकूमत के साथ। और ये तो मामला ही ऐसा था कि हुकूमत का कोई ज़ाती मफाद नहीं था, ये तो कौमी मफाद का मामला था, एक मजहबी मफाद का मामला था, एक इंतहाई हसास मौजू था, जिस पर पिछला वीक पूरा जो है वो इंतहाई पाकिस्तान इंतहाई कर्ब की सिचुएशन में मुब्तला रहा। जगह जगह धरने दिए जाते थे और वहाँ पर भी इश्तियाल अंगेज़ी सामने आई, दोनों जानिब से जो है वो हलाकतें भी सामने आईं। इस सिचुएशन के बाद मामलात का तय पाना खुशुसलूबी से और उसके बाद कौमी असम्बली के इस ऐवान में करारदाद का आना, ये अमर था कि दोबारा से चीज़ों को बहाल किया जा सका, लेकिन अपोजिशन ने ये मौका भी ज़ाया कर दिया और अपोजिशन अब
جو ہے وہ اس کو نان سیریس لے کر معاملات کو انتہائی جو ہے وہ زیرو کے لیول پر لا چکی ہے۔ ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو بتا دوں جہانگیر ترین پر جتنے بھی کیسز چل رہے ہیں، اور خاص طور پر جو شوگر مافیا کا جو سکینڈل تھا جس نے پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لیا، اور اس کی چیزیں ایف آئی اے نے کیسے ڈسکلوز کی، چیزیں جب سامنے آئیں تو پتہ چلا کہ ایف آئی اے کیا جو ہے وہ گل کھلا رہا، چینی مافیا جو ہے وہ کیا گل کھلا رہا تھا، اور کیسے بلیک میل کرتا تھا حکومت کو، کیسے وہ چیزوں کو جو ہے وہ مینوپولیٹ کرتا تھا، پرائس اسپیکولیشن کرتا تھا، اور ان سارے معاملات میں صرف منافع کماتا تھا۔ تو وہی جو ہے وہ کماتا تھا، وہی جو سٹے باز تھا، جو بروکر تھا، وہ منافع کماتا تھا، اور باقی جو پورے ملک کو جو ہے وہ ایک انتہائی کشمکش کی سچویشن میں ڈال دیا جاتا تھا، شارٹیج پیدا کی جاتی تھی، عوام کو تکلیف دی جاتی تھی۔ اس میں کچھ لوگ اپوزیشن کے بھی اس میں ملوث پائے گئے، تو وہیں پر جو ہے وہ حکومتی ایوانوں کے لوگ بھی اس میں ملوث پائے گئے، جس میں جہانگیر ترین کا نام سب سے سر فہرست تھا، اور میڈیا نے بھی ٹارگٹ پہ لیا جہانگیر ترین کو، کیونکہ جہانگیر ترین عمران خان صاحب کے انتہائی کلوز ساتھیوں میں شمار ہوتے تھے اور ہوتے ہیں، اور ان کی حمایت میں پھر پی ٹی آئی کے کافی لوگ سامنے آ گئے، خاص طور پر 40 اراکین اسمبلی کا بھی بتایا جاتا ہے، 2 وفاقی وزراء بھی اس میں شامل ہیں، ایم این ایز بھی کچھ ہیں جو اس کا حصہ ہیں، اس ساری حمایت کا حصہ ہیں، اور اس میں جو ہے وہ اب کم از کم جو ہے وہ معاملات اس ڈگر پر آ چکے ہیں کہ جہانگیر ترین کو جو ہے وہ کال کیا گیا ہے، بلایا گیا ہے، کچھ لوگ بیچ میں پڑے ہیں جنہوں نے جو ہے وہ یہ معاملہ طے کرانے کی کوشش کی ہے، اور جہانگیر ترین کی ملاقات طے کرائی گئی ہے عمران خان صاحب کے ساتھ۔ اس سلسلے میں آج وہ پہنچے ہیں شہر اقتدار، آج وہ اسلام آباد پہنچ رہے ہیں، اور اس میں ان کی مختلف میٹنگز طے ہیں، جس میں امکان یہی ہے، غالب امکان یہی ہے کہ وہ پی ایم آفس میں عمران خان صاحب سے بھی ملاقات کریں گے، کیونکہ یہ جو اب سچویشن پیدا ہو چکی ہے جس میں ایک بڑی تعداد میں صوبائی اسمبلی، قومی اسمبلی اور وفاقی وزراء ہیں جو جہانگیر ترین کی حمایت میں ہیں، ان کے ساتھ ہیں۔ کل جب وہ پیش ہوئے تھے سیشن کورٹ لاہور میں، اس وقت بھی وہ لوگوں کا ایک جتھا لے کر، اپنے حمایتیوں کا ایک جتھا لے کر وہاں پہ پہنچے تھے، اور انہوں نے پریس کانفرنس میں بھی اس کا اظہار کیا، انہوں نے بتایا کہ کیسے جو ہے وہ ہم چیزوں کو لے کر چل رہے ہیں، کیسے جو ہے وہ ہم ان معاملات کو جو ہے وہ اب سامنے جو ہے وہ لا رہے ہیں۔ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں، جہانگیر ترین جو کہ انتہائی اہم رول ان کا رہا ہے ماضی میں بھی، اور انہوں نے جو ہے وہ اس سلسلے میں عمران خان صاحب کو الیکشن جتوانے میں کافی اہم کردار ادا کیا۔ عثمان بزدار کو بھی کہا جاتا ہے وزیر اعلیٰ بنانے میں بہت اہم رول رہا ہے جہانگیر ترین کا۔ جہانگیر ترین جو کہ ایک لحاظ سے انتہائی جو ہے وہ نظم سمجھے جاتے ہیں، وہ اس تحریک کو اٹھانے میں بھی ان کا بڑا رول ہے، تو ان کی آج کی ملاقات اس حوالے سے انتہائی اہم ہے۔ جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم اس سے آپ کو آگاہ کریں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔